बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मैंने अपने व्लॉग में आपको बड़ी डिटेल से बताया था कि सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फ़ैसला क्या आया है और उसके बाद उसके मुहर्रकात क्या हो सकते हैं, और इमरान खान का रिजीम चेंज का बयानिया किस बुरी तरह से पिट गया है। पूरी दुनिया के सामने आ गया है कि एक शख्स ने डुगडुगी बजाकर कैसे लोगों को अपने जाल में फंसा रखा था, कैसे एक मखसूस एजेंडे के तहत इमरान खान और इनके चमचों ने रियासती इदारों को बदनाम किया और हर फोरम पर अपने इस झूठ से गंदगी फैलाई। एक पूरी फौज रखी हुई है सोशल मीडिया पे जो इस झूठे प्रोपेगेंडे को जो है वो प्रमोट कर रही थी। आज एक तमाचा रसीद हुआ है उन चेहरों पर जो पाकिस्तान को बदनाम करने की साजिश कर रहे थे। नाज़रीन, आपको यह तो बता दिया था मैंने कि फैसला क्या है, मगर यह फैसला आने के बाद जो मिर्ची और तकलीफ इमरान खान के कारिंदों को हुई है उसका तो ना ही पूछें। और तो और इस बार तो खान के बुखलाए हुए मशीरों ने पागलपन की इंतहा कर दी है और सीधा रियासत के सतूनों पर इल्जामात की बौछार कर दी है। पहले आपको बताते हैं कि फवाद चौधरी खुद पता नहीं कितनी बार पार्टियां तब्दील की हैं इस आदमी ने, उसका क्या कहना है। फिर आपको और भी हकायक बताएंगे जिनको जानकर आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। तो पहले बात करते हैं फवाद चौधरी की। फवाद चौधरी ने तहरीरी फैसला आने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साबित किया कि वो मुल्क दुश्मन अनासिर में से ही है, क्योंकि ना तो इसने अदलिया का पास किया और ना ही पाक फौज की तौकीर का। कहता है कि पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की तारीख शानदार नहीं रही। अब नाजरीन जरा सोचें कि कह कौन रहा है। ये वही नासूर है जो 2018 में इसी सुप्रीम कोर्ट के नवाज शरीफ को नाअहल करने के फैसले पर बिगले बजाता नहीं थकता था। यानी फिर वही बात दोहराऊंगा जो मैं पहले कई बार कह चुका हूं कि ऐसा कम अकल और जहनी मरीज है ये शख्स कि इसका मौकफ है कि क्योंकि फैसला हमारे हक में नहीं आया, यानी पीटीआई के खिलाफ आया है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ही गलत है। अब मजीद बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला गलतियों से इबारत है। साइफर चीफ जस्टिस के पास मौजूद है, इंक्वायरी कराई जाए। साइफर की इन्वेस्टिगेशन हुई तो इस पर बहस होगी। बहुत से लोग साइफर की इन्वेस्टिगेशन नहीं कराना चाहते। तो भाई अगर तुम्हें पता है कि कौन लोग हैं तो फिर नाम क्यों नहीं लेते? इतने सच्चे हो तुम भाई तो नाम तो लो ना, कि मुल्क का भी भला हो, सबको मालूम हो कि कौन लोग हैं जो मुल्क के अदल का निज़ाम जो है वो मुनहदम करना चाहते हैं। कौन है वो लोग जो मुल्क की नामूस से खेल रहे हैं? भाई नाम तो बताओ ना, इतनी हिम्मत पैदा करो अपने अंदर। या तो इल्जाम मत लगाओ, क्योंकि तुम्हारे हर तरह का इल्जाम जो है अब वो झूठा साबित हो गया है। ये तमाम प्रोपेगेंडा तुम्हारे सर पे ही आके लगा है। तो फिर अब ये बातें फवाद चौधरी के बकौल नाज़रीन आगे कहते हैं कि अक्लमंदों को मालूम है कि साइफर की तफ्तीश आखिर क्यों नहीं हो रही। साइफर की तहकीकात होनी चाहिए जिसके तहत मुंतखब वजीर आजम को हटाया गया। भाई तुम ठहरे अकलौते अक्लमंद और पार्टी भी तुम्हारी जो है वो अक्लमंदों से भरी पड़ी है, तो फिर अदालत में सबूत पेश कर देते ना, ताकि तुम्हारे खिलाफ फैसला ही ना आता। जब तुम नाकाफी मालूमात दोगे, तुम्हारा डिप्टी स्पीकर खत खोले बगैर खत के हवाले से सब कुछ बता देगा क्योंकि कोई गैब का इल्म है उसके पास, तो फिर जनाब आली मुश्किल तो होगी ना तुम अक्लमंदों के लिए। तो अब तकलीफ में क्यों हो? उस वक्त सबूत देने थे ना। तुम्हारा सरबराह भाई कहता है, फवाद चौधरी कुछ दिन पहले ही कह रहे थे जनाब इमरान खान साहब, जब तुम्हारे हक में सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया था तो इमरान खान साहब ने भरे जलसे में कहा था कि अब हमें सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से ही उम्मीद है। उस वक्त उम्मीद थी तो अब क्यों मरोड़ उठ रहे हैं भाई तुम्हें? ऐसा बुखलाया हुआ जहनी मरीज है ये आदमी कि अदलिया के बाद सीधा तनकीद का निशाना बना डाला पाक फौज को। कहता है हमारे यहाँ स्टैब्लिशमेंट के मुंह को लहू लगा हुआ है कि उन्होंने सियासी फैसले करने हैं। ये नहीं हो सकता कि जजेस और जनरल बंद कमरों में फैसले करते रहें। अब फैसला करना है
یہ جناب کہہ رہے ہیں فواد چودھری صاحب کہ ان کو اب فیصلہ کرنا ہے کہ انقلاب ووٹ سے کرنا ہے یا جس طرح سری لنکا میں ہوا ہے۔ پاکستان کی سیاست کے فیصلے سیاسی میدان میں ہی ہونے چاہیے۔ یہ اب دیکھیں کہ یہ کہہ کون رہا ہے، کیا بھاشن دے رہا ہے بھائی، واہ واہ واہ۔ ناظرین، اگر آپ اس بکھلائے ہوئے عجیب و غریب انسان کی 2018 کی تمام تقریریں اٹھا کر دیکھ لیں، اس کی ہی نہیں بلکہ ان کے سربراہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کی بھی دیکھ لیں، تو وہ پاک فوج کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے تھے۔ اس وقت ان کو جنرل باجوہ سے زیادہ پروفیشنل سولجر اور ملک کا محافظ کوئی اور نظر ہی نہیں آتا تھا۔ آج جب ان کے کارناموں کا پول کھل گیا ہے اور یہ ملک دشمنی کر رہے ہیں، تو صرف اپنی کرسی کی ہوس میں ایسے پاگل ہو کر اپنے اداروں کو ہی بدنام کرنا شروع ان لوگوں نے کر دیا۔ فواد چودھری نے مزید کیا کہا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کا کہنا تھا کہ جج صاحب ایسی باتیں نہ کریں، پھر جو ان کو جواب ملے گا تو آپ آسمان سے جا لگیں گے، جیسے اب یہ لگ رہے ہیں آسمان پہ۔ اگر جج آئین توڑیں تو کیا سزا ہونی چاہیے؟ جج ایسی باتیں نہ کریں، اگر بھٹو کا کیس کھل گیا تو کیا نتیجہ ہوگا؟ سرے عام دھمکیاں لگا رہے ہیں یہ جناب فواد چودھری صاحب۔ کس کو دھمکا رہے ہو بھائی؟ تم کون ہو؟ کیا تم ریاست سے اوپر ہو؟ تم ہوتے کون ہو یہ الزامات لگانے والے؟ تمہارا وزیر داخلہ تو آج بھی صلح کرنے کے لیے ٹی وی پر آ کر منتیں کر رہا ہے، مگر کیا کوئی ایسے انسان سے صلح کا تصور بھی کر سکتا ہے جس کا دین ایمان ہی کوئی نہ ہو، جو اپنی کرسی کے لیے ملک کی عزت داؤ پر لگا دے؟ یعنی ایک فیک بیانیہ بنا دے جس سے تمام اداروں کو جو ہے وہ بدنامی کا سامنا کرنا پڑے۔ 4 سالوں میں ملک میں ایک دھیلے کا کام نہیں ہوا۔ تمہارے وزیر سر اٹھا کر کہتے ہیں کہ ہم نے 70 سالوں میں جتنا قرضہ لیا گیا اس کا 76% قرضہ صرف 3 سالوں میں لیا۔ معیشت کی دھجیاں بکھیر دی، IMF سے سخت ترین شرائط پر معاہدے کیے۔ یہ منہ اور مسور کی دال کیا باتیں کر رہے ہو بھائی؟ تم میں کوئی شرم ہے کہ نہیں؟ اب تم پر جب آرٹیکل 6 کی تلوار لٹکی ہے تو تمہیں مسٹر ایکس اور مسٹر وائی یاد آ گیا۔ جب تمہارا الجبرا ٹھیک تھا، تمہارے لیے یہ ایکس وائی امپورٹنٹ تھے، تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا بھائی تمہیں۔ اس وقت تو تعریفیں تھیں اور تعریفوں میں زمین اور آسمان اکٹھے کر رہے تھے تم۔ آج تمہیں بڑی تکلیف ہو رہی ہے، یعنی میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا جو ہے وہ تھو۔ تحریک انصاف بھائی کمال ہے تم لوگوں کا، اور سائفر پر بھائی کمیشن بنانے کی تو تم بات ہی نہ کرو، کیونکہ تم تو حکومت میں تھے، اور بقول عمران خان صاحب کے اور عمران ریاض خان صاحب کے جو ایک صحافی ہیں کہ تم لوگوں کو تو کئی مہینوں پہلے اس مبینہ سازش کا علم ہو گیا تھا، تو پھر حکومت میں رہ کر کمیشن کیوں نہیں بنایا؟ کمیشن تو تم ہی لوگوں نے بنانا تھا، اس وقت کیوں سانپ سونکھ گیا بھائی تمہیں؟ ناظرین، آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، یہ یو ٹرن لینے والے لوگ ہیں، کیا پتا کس بات پر پھر مکر جائیں، جیسے آج مکر گئے ہیں۔ ان کے لیے اپنی کرسیوں سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ اس لیے ملک کے لیے، اپنے لیے خدا را سوچئے سمجھیے، کیونکہ پاکستان آپ سے